शेख साहब, दिल्ली से एक मुफ्ती साहब आए थे, सदाए हक के ऊपर एक मैसेज पब्लिक के इसमें अवेयरनेस के लिए बोले थे। आपकी क्या राय है इसमें, पब्लिक को क्या मैसेज देंगे आप? अस्सलामु अलैकुम, बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आज 5 अगस्त 2021 को सदाए हक शरई काउंसिल के बारे में पब्लिक के सामने कुछ अहम बात रखना है। देखिए, इन लोगों की जो सोसाइटी रजिस्टर्ड हुई थी 1996 में, उसमें एम्स एंड ऑब्जेक्टिव में जो लिखा गया है वो सुन लीजिए, और क्या उसके मुताबिक ये लोग कर रहे हैं, गौर से सुनिए। इट इज़ ए नॉन पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन एंड इट्स एक्टिविटीज़ आर प्योरली लिटरेरी to strive for communal harmony in the society and to promote moral values with the help of literature, eradication of social evils by propagation। ये इन लोगों के सोसाइटी के एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स में लिखा हुआ है, लेकिन कहीं भी ये पॉइंट मेंशन नहीं है कि ये लोग निकाह फस्ख कर सकते हैं वगैरह, ये नहीं लिखा गया है। और निकाह फस्ख करने की अथॉरिटी इनके पास नहीं है, ये बात आप लोग अच्छे से समझ लीजिए। जो कोर्ट ऑफ लॉ के मजिस्ट्रेट होते हैं, उनके पास पिटीशन दाखिल करने के बाद जो है मजिस्ट्रेट केस के एंड में जो ऑर्डर देंगे और निकाह को, वो मैरिटल टाई को ख़त्म करने का ऑर्डर देंगे, तो फिर वो मजिस्ट्रेट के ऑर्डर को लेके सदर काजी साहब के दफ्तर में आना होता है, और फिर सदर काजी साहब मजिस्ट्रेट के ऑर्डर के मुताबिक निकाह फस्ख करते हैं। यही होता है ये इंडिया में। चूँकि यहाँ पर शरिया लॉ इम्प्लीमेंट नहीं है, यहाँ पर शरीयत वाले काजी नहीं हैं, तो निकाह फस्ख करने की अथॉरिटी नहीं है किसी को भी। ठीक, शौहर तलाक दे सकता है, बीवी खुला मांग सकती है। अगर बीवी खुला का मुतालबा कर रही है और शौहर उससे कह रहा है कि मैं आपके खुला के मुतालबे को कबूल कर रहा हूं और मैं अपने निकाह से आपको आज़ाद कर रहा हूं, ये कहता है, तो ज़ुबानी तौर पर उनका मुतालबा और ज़ुबानी तौर पर इनका कबूल ये हो जाता है खुला। या पेपर अगर बना लिया गया और पेपर पे साइन कर दे तो ये भी होता है खुला। तलाक बोलने से तलाक वाक़ई होती है, जो दलाइल है किताब व सुन्नत की उसके मुताबिक ही होता है। लेकिन निकाह फस्ख करने की जो बात है वो किसने अथॉरिटी दिया? सदाए हक शरई काउंसिल वालों को। और इनका नाम जो है, जो इन लोगों ने रजिस्टर कराए थे, उसमें सदाए हक ही है और ब्रैकेट में वॉइस ऑफ ट्रूथ लिखा हुआ है, लेकिन यहां पर इनके लेटरहेड पर सदाए हक शरई काउंसिल के नाम से ये लिखा हुआ है। और फिर जब लिखते हैं, स्पीड पोस्ट से जब भेजते हैं लड़के वालों के पास, तो लिखते हैं मुकद्दमा बराए खुला बैकस्लैश तफरीक। तो कौन है ये मुकद्दमा सुनाने वाले? डॉक्यूमेंट बताइए जरा। कौन है ये लोग? इनको किसने अथॉरिटी दिए हैं निकाह फस्ख करने की? क्या सुप्रीम कोर्ट से इन लोगों ने कुछ ऑर्डर्स लाए हैं, या हाई कोर्ट ऑफ तेलंगाना से इन लोगों ने कुछ ऑर्डर्स लाए हैं, या किस कोर्ट ऑफ लॉ से इंडिया से इन लोगों ने अथॉरिटी लाए हैं कि हाँ ये लोग निकाह फस्ख कर सकते हैं? कहीं से नहीं है, निकाह फस्ख नहीं कर सकते। और देखिए, चूँकि मैं कुरान और हदीस पढ़ा हूँ, अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह के फजल व करम से, हमारे मुफ्ती साहब अल्लामा अब्दुल मुईद मदनी हफिज़हुल्लाह का वो वीडियो भी सुना हूँ मैं जो दलील आपके सामने सुनाना चाहता हूँ, 5276 नंबर की हदीस सहीह अल बुखारी की, 5276 5277 अगर देखते हैं सहीह अल बुखारी की हदीस, तो इसमें साबित बिन कैस बिन शम्मास रज़ियल्लाहु अन्हु की बीवी, जिनका नाम जमीला था, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर खुला का मुतालबा किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो निकाह को ब्रेक करे, फस्ख करे। और जो तफसील उस हदीस में देखिए, वक्त मुख्तसर वक्त में बात कहना है, इसलिए वो पूरी लंबी हदीस नहीं सुना सकता मैं। तो वो 5276 5277 सही बुखारी, ये अथॉरिटी वाले ही कर सकते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद साहिब शरीयत थे, उन्होंने करे, फस्ख करे और हुक्म दिए कि जो है तफरीक कर दो। तो साबित रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनकी जो बीवी थी जमीला, उनको छोड़ दिए। तो ऐसी अथॉरिटेटिव पर्सनालिटी कहाँ है इंडिया में? क्या सदाए हक शरई काउंसिल वाले अथॉरिटेटिव पर्सनालिटी है इंडिया में फस्ख कराने वाले? हरगिज़ नहीं है। और सहीह
جو بات ہے سورہ نساء سورہ نمبر 4 آیت نمبر 34 کے مطابق پہلے معاملہ ہونا چاہیے شوہر بیوی میں، اس کے بعد پھر سورہ نساء آیت نمبر 35 کے مطابق بھی جو ہے معاملہ ہونا چاہیے کہ ان کے طرف سے ایک حکم اور ان کے طرف سے ایک حکم۔ یہاں پر ہوتا کیا ہے، میرے پاس ایک واقعہ آیا تھا کھمم سے، ہمارے ایک ساتھی میرے پاس بھیجے تھے، پورے فوٹوز واٹس ایپ کیے تھے، دیکھیے یہ نوٹس آیا ہے اور بول رہے ہیں کہ خلا ہو گیا۔ تو یہ لوگ کون ہیں جو مقدمہ سنا دے رہے ہیں اور نوٹس پہنچ رہا ہے کہ تمہارا خلا ہو گیا؟ کیسے کر سکتے ہیں لوگ نکاح فسخ؟ نہیں کر سکتے۔ ان لوگوں نے ان کے اس لیٹر ہیڈ میں سورہ نساء آیت 59 60 61 65 یہ مینشن کیے ہیں، اور پھر نیچے کچھ باتیں جو ہے اشرف علی تھانوی نے ایسا کہا۔ کون ہوتے ہیں اشرف علی تھانوی اور ان کی بات کی کتنی مانیتا ہے انڈیا میں؟ جی نہیں، اگر آپ کچھ بول رہے ہیں تو بول لیجئے، لکھ لیجئے، لیکن اتھارٹی نہیں بن سکتے آپ۔ ان کی بات کو کس نے مانا ہے؟ کس کورٹ آف لا نے انڈیا میں ایکسپٹ کیا ہے اور پھر جو ہے ان کو حق دیا ہے کہ تم نکاح فسخ کر سکتے؟ ہرگز نہیں۔ یاد رکھیے، پہلے تو خلع نہیں ہونا چاہیے، طلاق نہیں ہونا چاہیے، خوشحال زندگی گزارنا چاہیے قرآن و حدیث کے مطابق۔ اگر نہیں بن پا رہی ہے، کسی پر ظلم ہو رہا ہے، بیوی کا ظلم شوہر پر ہو رہا ہے یا شوہر کا ظلم بیوی پر ہو رہا ہے، تو سورہ نساء آیت نمبر 34 35 پر عمل ہونا چاہیے۔ پھر بھی اگر نہیں جم رہا تو پھر سورہ بقرہ آیت نمبر 228 سے 241 تک جو سبق اللہ نے دیا، اور مکمل سورہ طلاق جو اللہ نے نازل کیا، شریعت کے اور دلائل ہے، 3430 سنن نسائی کی ایک حدیث ہے، یہ سب دلائل کو سامنے رکھتے ہوئے بڑے لوگ بیٹھ کے، ثقہ عالم لوگ جو معتبر مفتی لوگ ہیں جماعت کے، وہ پہلے بیٹھنا اور پھر پوری کوشش کرنا ہے کہ جو ہے صلح ہو۔ نہیں ہو پا رہا ہے صلح، تب جو ہے خلع یا طلاق کی بات ہو، اور وہ بھی بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اسلام نے عورت کو ڈیگریڈ نہیں کیا ہے، اپ گریڈ کیا ہے۔ اسلام نے عورت کو بہت سارے فائدے رکھا ہے اور بہت سارے آسانیاں رکھا ہے، مردوں کے لیے بھی آسانی ہے، عورتوں کے لیے بھی آسانی ہے۔ لہذا جو ہے اسلام کو بدنام کرنے والے لوگ کچھ بھی بدنام کریں گے، ہم اسلام کی تعلیمات صحیح سمجھائیں گے، اور یہ صدائے حق شرعی کونسل والوں تک بھی یہ پیغام پہنچاتے رہیے لوگ کہ آپ لوگوں کو کس نے اتھارٹی بنایا ہے نکاح فسخ کرنے کی؟ کس نے؟ یہ بہت بڑا سوال ہے، اور ان لوگوں کے پاس جواب نہیں ہے، لہذا وہ لوگ کر نہیں سکتے، جبکہ ان کے ایمز اینڈ آبجیکٹیوز میں ہے ہی نہیں یہ نکاح فسخ کرانے کا کام، تو کچھ بھی کیسے کر سکتے ہیں وہ لوگ؟ تو یہ بات آخر میں کہوں گا کہ آپ لوگ قرآن اور صحیح احادیث کے علماء حق جو ہے، جو صحیح فہم کتاب و سنت کا 1400 سال پہلے کا جو صحیح فہم تھا، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، جو پیارے نبی بولے، اسی کے مطابق ہی فہم بنا لو آج بھی 1442 ہجری میں اور آگے بھی انشاءاللہ، تو گمراہ نہیں ہوں گے اور صحیح فیصلے کریں گے۔ اور یاد رکھ لو، صدائے حق کونسل، شرعی کونسل والوں تک بھی یہ بات ہے کہ سورہ مائدہ آیت نمبر 47 والوں میں سے نہ ہو جاؤ، جس میں اللہ نے کہا وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ گنہگار مت بنو ایسے کچھ بھی فیصلے سنا کر، کچھ بھی مقدمے دے کر، جو کتاب و سنت سے ٹکرانے والے فیصلے ہو، کتاب و سنت سے ٹکرانے والے مقدمے ہو، ایسے فیصلے دے کر گنہگار مت بنو۔ اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہوئے اپنے آپ کی اصلاح کر لو اور لوگوں کو تکلیفیں نہ پہنچاؤ۔ بہت سارے لوگوں کو تکلیف پہنچائے، بہت ساری شکایتیں میرے پاس آئی ہے، کئی خاندانوں کو جو ہے تکلیف پہنچی ہے ان لوگوں سے۔ اللہ سب کو بچائے اور اللہ سب کو ہدایت توفیق دے کہ وہ لوگ اسلام کی صحیح تعلیمات پر اپنی موت تک عمل کرنے والے بنے، خرافات سے بچے رہیں۔ آمین۔